अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीज़ादा। मेरे इस वीलॉग का उन्वान और टाइटल तो है हैरी पॉटर शो ऑफ पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। और मैं आपको कुछ क्लिप्स की मदद से, कुछ अखबारों की खबरों और हेडलाइंस की मदद से ये एक्सप्लेन करूंगा कि मैं इसे हैरी पॉटर शो क्यों कह रहा हूँ। बहरहाल, ये हैरी पॉटर शो जो है, ये जहन में मेरे उस वक्त टर्म आई जब मैंने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, जिसमें उनके साथ 4 कैबिनेट मेंबर भी थे। और ये दिन के पाकिस्तान के हिसाब से कोई 4-5 बजे, अब से कह लें 8-9-10 घंटे पहले उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनके साथ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मरियम औरंगजेब साहिबा थी। उनके साथ आजम नज़ीर तारड़ साहब थे। उनके एक साइड के ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब तशरीफ रखते थे। खुद वो थे, एहसन इकबाल साहब थे। तो 5 लोगों ने बैठ के, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और उसमें कोई 30-40 किस्म के बहुत ही फ्रेंडली, सबमिसिव जर्नलिस्ट मौजूद थे, जिन्होंने उसी किस्म के सवाल पूछे जो कि पीएमएलएन की मीडिया टीम चाहती थी, उसकी ख्वाहिश थी। आप इनको प्लांटेड क्वेश्चन भी कह सकते हैं। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जिस तरह से पाकिस्तान के अखबारात ने कवर किया, उस पे जो हेडलाइंस लगाई, उससे क्या मैसेज निकालने की कोशिश की, वहां आपको पाकिस्तानी पॉलिटिक्स और पाकिस्तानी मीडिया के दरमियान का एक अनहोली, अनहेल्दी नेक्सस भी आपको नजर आता है। और फिर उसमें से असल हकीकत इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की क्या है, और उससे हमें इस वक्त पाकिस्तानी पॉलिटिक्स किस नहज के ऊपर, किस स्टेज के ऊपर खड़ी है, उसका भी हमें बहुत बेहतर पता चल सकता है। तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले कि हम हैरी पॉटर शो की तरफ चलें, उसका एनालिसिस करें, मुझे ये कहना है कि गुज़िश्ता 10-12 घंटे में कम से कम एक छोटी मोटी सी, जैसे टीनी वीनी टाइनी वीनी टीनी वीनी, आप एक पॉजिटिव डेवलपमेंट कह सकते हैं, वो है जब सिंध हाई कोर्ट के एक 2 मेंबर बेंच ने, जिसे जस्टिस के आगा लीड कर रहे हैं, उन्होंने सेनेटर आजम सवाती साहब के हवाले से सिंध की प्रोविंशियल पुलिस को, आईजीपी सिंध को, उनकी फॉर्मेशंस को एक रेस्ट्रेनिंग ऑर्डर इशू किया है। और रेस्ट्रेनिंग ऑर्डर में सिंध की पुलिस को ये पाबंद किया गया है, रोका गया है कि सेनेटर आजम सवाती साहब को कोई और केसेस में गिरफ्तार ना किया जाए। क्या इसका मतलब है कि उनके खिलाफ सिंध में क्या मजीद एफआईआर दर्ज नहीं हो सकती? ये क्लियर नहीं है, लेकिन गिरफ्तार उनको ना किया जाए। अब ये कहना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही उन्होंने जो आईजीपी हैं उनको कहा है कि तमाम रिकॉर्ड लेकर आए। मैं स्क्रीन पे आपको दिखा नहीं रहा, बहुत से लोग कहते हैं बहुत ज़्यादा क्लिप्स वगैरह ना दिखाए जाएं, लेकिन जो उसकी रिपोर्टिंग हुई है, वहाँ जस्टिस के आगा ने सिंध के आईजीपी से ये भी पूछा है कि हमें ये भी समझाएं, एक रिपोर्ट लेके आएं, एक पूरी डिटेल इसकी लेकर आएं केसेस की। अपने फील्ड फॉर्मेशंस के जो सुपरिटेंडेंट कंसर्निंग हैं पुलिस के, उनको भी लेके आए। सुपरिटेंडेंट पुलिस वो होते हैं जो एक डिस्ट्रिक्ट के पुलिस को हेड करते हैं, जिसको एसपी कहा जाता है, सुपरिटेंडेंट पुलिस। तो उनको भी लेकर आए और हमें ये समझाएं कि एक ही किस्म के जुर्म के अंदर, एक ही इल्ज़ाम के अंदर इतनी ज़्यादा डिफरेंट जो प्रोविंशियल जुरिस्डिक्शंस हैं, वहाँ पर ये एफआईआर जो, ये केसेस किस तरह से दर्ज हो रहे हैं, इसकी लॉजिक हमें समझाएं। इस किस्म की उन्होंने उनको इंस्ट्रक्शंस दी हैं। अब जहन में ये भी रखिए कि अब से बहुत महीने पहले इसी किस्म के एक इशू को फेस करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक बड़ा वाज़ेह वर्डिक्ट दे चुकी है कि एक ही इल्ज़ाम पे या एक ही मुबैना जुर्म के ऊपर, एक शख्स के ऊपर मल्टीपल एफआईआर जो हैं वो दर्ज नहीं की जा सकती। लेकिन हो क्या रहा है प्रैक्टिकली पाकिस्तान में कि एक एफआईआर लिखी जाती है, पूरे पाकिस्तान की मुख्तलिफ पुलिस जुरिस्टिक्शंस में नामालूम किस्म के अफराद, जिनका किसी टीवी एंकर के साथ, सेलिब्रिटी के साथ, किसी पॉलिटिशियन के साथ कोई लेना देना नहीं होता, कोई रेलेवेंस नहीं होती, उनकी कोई तुक नहीं होती, कोई रीज़न नहीं होता कि उनके पास कोई कॉज है कि वो ऑफेंड हुए हैं किसी की स्टेटमेंट से, उनकी ज़ाती तौर पे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता, वो एक एफआईआर लॉन्च कर देते हैं। बलूचिस्तान की 5-6 जगहों पे, सिंध की 5-6 जगहों में, पंजाब की 5-6 जगहों में, इस्लामाबाद में 3-4 जगहों पे। पहले तो ये रवाज भी था कि गिलगित बल्तिस्तान वगैरह में भी ये एफआईआर लॉन्च होती है। जैसे कि आपने देखा कि मीर शकील रहमान जो हैं, जो जियो टेलीविजन और न्यूज़ के मालिक हैं, ओनर हैं, फाउंडर हैं, उनके खिलाफ 2014 में मेरा ख्याल है 100 के करीब एफआईआर जो है पूरे पाकिस्तान में दर्ज की गई। और ये वही एफआईआर का तमाशा था कि जब शहीद अरशद शरीफ की वालदा के साथ मिलने के लिए आर्मी चीफ गए अपने ऑफिसर्स के साथ, तो वहाँ अपेरेंटली जो हमारे कानों में बात आई है, वो ये भी कहा गया कि एफआईआर तो होती रहती हैं, इसकी कोई अहमियत नहीं है, इससे ज़िंदगी को कोई ख़तरा नहीं होता। और वहाँ पर गालिबन मीर शकील रहमान पे दर्ज जो 100 के करीब एफआईआर थी, उनका भी वहाँ पे जिक्र किया गया। बहरहाल मेरा ख्याल है ये मीर शकील रहमान ही का केस था
जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जब ये उनके सामने मसला आया एट सम स्टेज, तो उन्होंने ये कहा कि एक ही किस्म के इल्ज़ाम के ऊपर आप मल्टीपल FIRs डिफरेंट जुरिस्डिक्शंस में नहीं करा सकते। लेकिन हकीकत यह है कि बावजूद सुप्रीम कोर्ट के इस ऑर्डर के, और गालिबन हाई कोर्ट्स की भी यही एक लॉजिक रही होगी, उसके बावजूद धड़ाधड़ जिस तरह से कैंसर के सेल्स मल्टीप्लाई करते हैं, उस तरह से धड़ाधड़, या जिस तरह से बरसाती मेंढक होते हैं या पखरू आ जाते हैं बारिश के बाद, जब सिस्टम चाहता है इस किस्म की दर्जनों FIRs जो हैं किसी भी शख्स के खिलाफ काटी जा सकती हैं, उसको बार बार गिरफ्तार किया जा सकता है, और ये सारा प्रोसेस सेनेटर आजम सवाती के केस में देख रहे हैं। अब सिंध हाई कोर्ट जो है उसकी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग रिस्पेक्ट है, रेपुटेशन है। ये मैं आपको बताऊं, शायद आपके नॉलेज में ना हो, कि गुज़श्ता 70 बरस में पाकिस्तान की जो 4 प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स हैं, जुरिस्डिक्शंस हैं, उनमें से पाकिस्तान के लीगल हिस्टोरियन ने और वकला ने जब इस पे कमेंट किया, किसी भी हाई कोर्ट को इतनी इज्जत और इतने वकार से और इतनी रिस्पेक्ट से नहीं देखा गया जितना कि सिंध हाई कोर्ट को देखा गया। कहा जाता है कि लाहौर हाई कोर्ट की रेपुटेशन पंजाब में बहुत ही कमज़ोर रही है, सिंध हाई कोर्ट की रेपुटेशन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अभी नई है, उसने अपनी एक रेपुटेशन जो है वो डेवलप करनी है। लेकिन हर इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन होती है, और सिंध हाई कोर्ट ने असूली फैसले करने, स्ट्रॉन्ग फैसले करने, आर्बिट जो अथॉरिटेरियनिज्म है पाकिस्तान के अंदर, उसके खिलाफ स्टैंड लेना जो है, उसकी सिंध हाई कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट ने उसकी रीत डाली, और सिंध हाई कोर्ट उस पर खड़ी रही है। मौलवी तमीज़ुद्दीन खान जो केस था 1955 का, उसमें भी सिंध हाई कोर्ट ने गवर्नर जनरल की जो प्ली थी, वो केस था, उसको रिजेक्ट कर दिया था। बाद में कराची में ही उस वक्त जो चीफ कोर्ट होती थी, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान नहीं होती थी, चीफ कोर्ट होती थी, तो चीफ कोर्ट से अपनी मर्जी का फैसला गवर्नर जनरल जो थे गुलाम मोहम्मद खान साहब, उन्होंने हासिल कर लिया था, लेकिन सिंध हाई कोर्ट से हासिल नहीं कर सके थे। लेकिन अब सिंध हाई कोर्ट के सामने जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, जिन्हें किसी ने मुझे कहा कि ये काली योग है पाकिस्तान की, जो हिंदू मिथोलॉजी में एक डार्क एज आती है, काली योग उसको कहते हैं हिंदू मिथोलॉजी में, तो पाकिस्तान का जो ये मौजूदा फेज है, ये काली योग है। पता नहीं काली योग कब से चल रही है, लेकिन इस काली योग के अंदर सिंध हाई कोर्ट के सामने जो चैलेंज है, क्या सिंध हाई कोर्ट इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इलीगल, अल्ट्रा वायर्स जो प्रैक्टिस पाकिस्तान में चल रही है, जो खुल्लम खुल्ला सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अहकामात, वर्डिक्ट्स की मनाफी है, उसकी खिलाफ वर्जी है, उसकी डिफाइंस पे मबनी है, इसे सिंध हाई कोर्ट restrain कर सकेगी? Will Sindh High Court be able to put an end to this unconstitutional practice? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अब जहन में ये भी एक रखिए कि किसी भी अदालत के लिए, कोर्ट के लिए, जो सबसे बड़ा खतरा होता है, जो नाइटमेयर होता है, जो रिस्क होता है, कि उसके ऑर्डर्स को माना ही नहीं जाएगा, यानी उसके ऑर्डर्स को डिफाई किया जाएगा, उसके ऑर्डर्स जो हैं उनको, अहकामात को भी नहीं माना जाएगा, और उसकी ओपन डिफाइंस जो है वो की जाएगी, उनको रद्द कर दिया जाएगा, उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का, वो यही है। एक्चुअल कॉन्सेप्ट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का ये है ही नहीं, ये एक सेकेंडरी इशू है कि किसी ने जज साहब के ऊपर या जज साहिबान के बारे में हद तक आमेज बातें की, या उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया पब्लिक स्पेस में। एक्चुअल जो कॉन्सेप्ट है, जो कोर कॉन्सेप्ट है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का, वो ये कि जब एक अदालत आपको एक हुक्म देती है, तो आपने उसको बजा लाना होता है। वो अदालत किसी नेचुरल बॉर्न पर्सन को भी ये हुक्म दे सकती है, किसी शख्स को दे सकती है, किसी बिजनेसमैन को दे सकती है, लेकिन अदालत ज़्यादातर ये अहकामात जो रेस्ट्रेनिंग देती है, ये अहकामात देती है, वो क्योंकि जो लोग जो जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होती हैं, और चारों पाकिस्तान की जो हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं, जहाँ लोग रिट्स लेके जाते हैं, पिटिशंस लेके जाते हैं रिलीफ लेने के लिए, और अक्सर उनको ये रिलीफ स्टेट के जो इंस्टीट्यूशंस और ऑर्गन्स हैं, पुलिस है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, कस्टम है, इनकम टैक्स है, और इस किस्म की जो जुरिस्डिक्शन है, उनसे ये पैमरा है, उनसे ये रिलीफ उनको चाहिए होती है। तो जब आप किसी अदालत के फैसले को डिफाई करते हैं, तो आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं। लेकिन गुज़श्ता चंद बरसों में हमने देखा है, खास करके गुज़श्ता चंद माह में हमने ये बात बहुत शिद्दत से देखी है, कि कैसे अदालतों के फैसलों को खुल्लम खुल्ला डिफाई किया गया, फ्लाउट किया गया, रिजेक्ट किया गया, उनकी बात नहीं मानी गई। मई और जुलाई के दरमियान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दिन चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस अतहर मैनुल्लाह साहब के सामने जब जर्नलिस्ट अपनी FIRs के खिलाफ पिटिशंस लेकर गए, और उसमें जस्टिस अतहर मैनुल्लाह ने सेक्रेटरी इंटीरियर जो थे इस्लामाबाद के फेडरेशन के, उनको ये कहा कि तमाम प्रोविंशियल जुरिस्डिक्शन के चीफ सेक्रेटरी से मालूमात हासिल करें कि इन जर्नलिस्ट के खिलाफ कितनी कितनी FIRs काटी गई हैं, किस नेचर की FIRs हैं, वो डिटेल हासिल करें। तो सेक्रेटरी इंटीरियर ने कभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने
वो डिटेल्स फर्निश नहीं की। इस हद तक तो ज़रूर कोर्ट का इम्पैक्ट हुआ कि इस्लामाबाद की टेरिटरी के अंदर से जो गिरफ्तारी और मारधाड़ का प्रोसेस था वो रुक गया, लेकिन कभी भी एफआईआर्स की डिटेल फर्निश नहीं की गई और फिर अदालत भी इस पे चुप करके बैठ गई। बहुत से लोगों को इसका अदराक भी नहीं है, उनके ये नॉलेज में भी नहीं। अब यही सूरत हाल हमने देखी कि ऑन 6 ये है, तो ये दर्जनों दफ़ा ये बात हुई है, लेकिन सारी मुझे ज़बानी में टॉप ऑफ द माइंड मुझे याद नहीं है। लेकिन 6 दिसंबर को 2 मेंबर बेंच ऑफ द बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया जिसमें बलोचिस्तान की पुलिस को ये कहा कि सेनेटर आज़म सवाती के खिलाफ कोई और एफआईआर जो हैं आप यहाँ पे अभी दर्ज नहीं कर सकते। और फिर 9 दिसंबर को जस्टिस हाशिम काकड़ साहब ने एक बड़ा स्ट्रॉन्ग डिसीजन लिखा जिसमें उन्होंने वो जो 5 एग्जिस्टिंग एफआईआर थी सेनेटर आज़म सवाती के खिलाफ उनको ख़त्म कर दिया, उनको क्वाश किया और उसके बाद कहा पुलिस को रिलीज़ कर दें। लेकिन 9 ही को खबर ये आई है और ये इन राइटिंग है, ये प्रिंट है कि बलूचिस्तान के अंदर मजीद 2 एफआईआर उनके खिलाफ दर्ज हो गई। 6 दिसंबर के फैसले में ये भी था कि उनको बलूचिस्तान से किसी और पुलिस जुरिस्डिक्शन के हवाले ना किया जाए, लेकिन फिर उनको सिंध पुलिस के हवाले भी कर दिया गया। तो ये ओपन डिवाइस है जिसको अदालतों ने एक्सेप्ट कर लिया। अब ये रिस्क क्यों है? क्योंकि आम आदमी अदालतों को बहुत ज़्यादा गाली निकालते हैं। अदालतें जो हैं वो एक पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर ऑपरेट करती हैं। अदालतें जैसे अमेरिका की अदालतें हैं एक पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर ऑपरेट करती हैं, जहां ये बात मान ली गई है कि अदालत एक फोरम है, एक आर्बिट्रेशन फोरम है, जहां पर जो डिफरेंट ग्रुप्स, राइवल ग्रुप्स अपने क्लेम्स लेकर जाएंगे और फिर अदालत जो कानून है रियासत का उस पर लॉजिक को अप्लाई करके एक फैसला सादर करेगी और उस फैसले को सबको मानना है और इसके पीछे स्टेट की पावर खड़ी है। पाकिस्तान में अदालत के फैसलों को इम्प्लीमेंट करने में स्टेट की जो पावर है वो बहुत सेलेक्टिव तरीके से ऑपरेट करती है। जब वो चाहती है, उसको अपनी मर्जी का फैसला चाहिए होता है अदालत से, तो वो उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए कमर बस्ता होती है, खड़ी हो जाती है। जब उसको अपनी मर्जी का फैसला नहीं मिलता तो वो उसको पोलाइटली या इम्पोलाइटली एरोगेंटली उसको रिजेक्ट कर देती है। इन अदर वर्ड्स, अगर आप इसका एनालिसिस करें, पाकिस्तान की 70 बरस की तारीख को देखें, तो पाकिस्तान एक लीगल जुरिस्डिक्शन है ही नहीं। जिस तरह से जो 20 डेमोक्रेसीज हैं दुनिया की, जिनका मैंने कई दफ़ा जिक्र किया, वो लीगल जुरिस्डिक्शंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शंस हैं। पाकिस्तान लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन नहीं है। पाकिस्तान एक किस्म की एक एक आधी पचद्दी कंफ्यूज किस्म की फॉर्म है, जहाँ कुछ बादशाही सिलसिला चल रहा है, कुछ मिडिवल माइंडसेट है, एक सिस्टम है, एस्टैब्लिशमेंट की इंटरफेरेंस है, मनमानी है मुख्तलिफ पॉलिटिकल ग्रुप्स और वेस्टेड इंटरेस्ट की। तो पाकिस्तान एक क्लियरली डिफाइंड लीगल जुरिस्डिक्शन नहीं है। सो गिवन दिस कॉन्टेक्स्ट, इसको समझना बहुत जरूरी है, बिकॉज लोग कहते हैं जजों को क्या हो गया। जजों के सामने जो सबसे बड़ा नाइटमेयर है कि उनकी बात नहीं मानी जाएगी। उसके आगे तो फिर यह कि खुद जज साहिबान को भी नुकसान पहुंचाया जा सकता है। लेकिन पाकिस्तान में कंसेप्चुअली तौर पर अदालत को सिस्टम ने माना ही नहीं है। ये सिस्टम जो है ये पावर ड्रिवन सिस्टम है, ये लॉ ड्रिवन या लॉजिक ड्रिवन सिस्टम जो है नहीं है। तो लेट्स सी कि अगले 24 घंटे के अंदर इस किस्म के हालात में, इस काली योग के अंदर सिंध हाई कोर्ट जो है सेनेटर आजम सवाती साहब को किस किस्म की रिलीफ देती है, ये दे पाती है। एक चीज़ ऑलरेडी इसमें थोड़ी सी नेगेटिव है कि 12 तारीख में हम अभी खड़े हैं, लेकिन कल 13 है और 15 तारीख सिंध हाई कोर्ट ने इसकी लगाई है। होना तो ये चाहिए था कि फौरी तौर पे सिंध आईजीपी जो सिंध है उनसे रिजल्ट्स मांगे जाते हैं, उनको कहा जाता है कि विद इन 24 आवर्स या 18 आवर्स ये सब कुछ लेकर आए, हमारे सामने हाजिर हो। लेकिन उनको वक्त दिया गया है, वक्त गालिबन इसलिए दिया गया कि जो 3 दिन का रिमांड एक लोअर अदालत दे चुकी है सेनेटर आजम सवाती को, वो पूरा हो जाए और फिर 15 दिसंबर को सिंध हाई कोर्ट आजम सवाती के हवाले से कोई फैसला कर पाएगी। तो ये तो वो एक पॉजिटिव है, डेवलपमेंट है, खट्टी मीठी किस्म की, जिसका मैंने आपके सामने जिक्र किया। अभी मैं आता हूँ जो हैरी पॉटर शो है। अब हैरी पॉटर शो में मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं आपको कम से कम 2 इस हवाले से आपके साथ स्क्रीन शेयरिंग्स कर सकूं। लेट्स डू दिस स्क्रीन शेयरिंग। ये पहली जो स्क्रीन शेयरिंग मैंने आपके साथ की है, इसकी हेडलाइन है, ये डॉन की है, जो दिसंबर 12 को पब्लिश हुई है। अब से कोई अपडेट भी की गई है 2 घंटे पहले, आप देख सकते हैं यहाँ पे उसका लिखा रहा है। और मैं एसोसिएटेड प्रेस पाकिस्तान एपीपी की हेडलाइन, दैट्स वेरी सिग्निफिकेंट। एपीपी जो है ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कंट्रोल्ड एक न्यूज़ एजेंसी है, जिस तरह से इंटरनेशनल एजेंसी एएफपी है या ब्लूमबर्ग है या रॉयटर्स है। एपीपी जो है एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान है, तो ये एपीपी की स्टोरी है। अब एपीपी की स्टोरी के ऊपर डॉन ने जो हेडलाइन लगाई, ये क्लियर नहीं है कि ये हेडलाइन भी एपीपी ही की है और एपीपी ने ही हेडलाइन सजेस्ट की है, डॉन ने उसको फॉलो किया है। इट टेक्स टू टू टैंगो, प्राइम मिनिस्टर शहबाज एक्सप्रेसेस विलिंगनेस फॉर टॉक्स विद ऑपोजिशन। वेरी गुड, इससे बड़ी पॉजिटिव फीलिंग आती है
کہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے بڑی رسپانسبلٹی کا ثبوت دیا ہے، اور چونکہ عمران خان نے کھپ ڈالی ہوئی ہے، وہ مسلسل ایک علی الیکشن کی ڈیٹ کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ میں اسمبلیاں توڑ دوں گا خیبر پختونخوا کی، پنجاب کی، آپ ہمارے سے بات کریں۔ لیٹسٹ سچویشن ایک دن پہلے جب انہوں نے پریس ٹاک کی تو انہوں نے اس میں یہی کہا، اور اس کے بعد اس کی ایکسپلینیشن بھی جو دی ہے فارمر انفارمیشن منسٹر جناب فواد چودھری صاحب نے، کہ ہم 20 دسمبر تک ویٹ کریں گے، اور عمران خان آن ریکارڈ ہیں کہ ہم اسمبلیاں پنجاب اور خیبر پختونخوا کی جو ہے وہ دسمبر کے اندر اندر توڑ دیں گے، کیونکہ لوگوں کو بہت سا شک ہے کہ پرویز الہی کوئی گیم کھیلیں گے، اور یہ چیز جو ہے وہ نہیں ہونے دیں گے۔ بلکہ آپ ہیڈ لائن دیکھ رہے ہیں، اور اس ہیڈ لائن سے بڑی پازیٹیو فیلنگ آتی ہے، اس سے لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک پازیٹیو قسم کا ڈیسیجن میکنگ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب میں آپ کو ٹریبیون کی شیئر کرتا ہوں ہیڈ لائن اسی پریس کانفرنس کے حوالے سے، ریڈی ٹو سیٹ اسائڈ آل ڈفرینسز آف پاکستان، پرائم منسٹر آفرز اولیو برانچ ٹو عمران، ویری امپریسو۔ یہاں پر بھی یہی لگتا ہے کہ جو ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب بہت رسپانسبل ہیں، ذمہ دار ہیں۔ عمران خان تو ایک ایرینٹ بچہ ہے جس نے کھپ ڈالی ہوئی ہے، لیکن پرائم منسٹر جو ہیں وہ ایک اسٹیٹسمین کے طور پہ معاملات کو ڈیل کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ نے دو کم از کم، باقی بھی اسی قسم کی ہیں ویسے ہیڈ لائن سٹوریز جو نیوز نے لگائی ہیں۔ اس پہ اب میں آپ کے سامنے، مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ کو جو ایکچوئل، اچھا ہاں، ایک میں چیز آپ کو پہلے دکھا دوں کہ یہ جو ڈان کی سٹوری ہے، اس کے نیچے جب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ اس میں نیچے آپ پڑھیں، ہیڈ لائن آپ کو میں نے پڑھ کے سنا دی ہے، اس کے جب آپ نیچے پڑھتے ہیں تو اس میں ایک پیراگراف میں یہ ضرور ہے، وی ول موو 100 steps forward for the country's stability but it takes two to tango, we have to sacrifice when nations face such a situation as we are in, he said. However, Prime Minister Shahbaz questioned what talks could be held with an egoistic and liar person who even defames the army. اشارہ former Prime Minister Pakistan Imran Khan صاحب کی طرف ہے۔ I want to tell the people that this person is a fraud having nothing to do with the nation's future, he said, but at the same time the premier called for setting aside differences with the country's progress. He said the previous government ridiculed his idea. اچھا، اب یہ جو ساری اس کی آپ دیکھتے ہیں، چونکہ میں نے ایکچوئل جب شہباز شریف صاحب کی پریس کانفرنس آ رہی تھی ٹیلی ویژن پہ، مجھے احساس تھا، میں نے پوری نہیں دیکھی اس وقت، تھوڑی سی دیکھ کے میں نے اس کو چھوڑ دیا تھا، ذرا سا بالکل میں نے اس کو دیکھا۔ کوئی شہباز شریف صاحب کو مسلسل سننا از ناٹ اے ویری ایزی جاب آئیدر۔ تو جب میں نے یہ ہیڈ لائن دیکھی تو میں نے یوٹیوب کے اوپر جا کے شہباز شریف صاحب کی اور یہ بھی دیکھی، اور دوسری ہیڈ لائن بھی میں آپ کو دکھا چکا ہوں کہ ریڈی ٹو سیٹ اسائڈ آل ڈفرینسز۔ اس میں بھی نیچے یہ ہے کہ اوپر ہی ایک پازیٹیو بات ہے، نیچے صرف عمران خان صاحب کی کیریکٹر اسیسینیشن کی گئی ہے اور کہا گیا کہ وہ بہت بڑے چور ہیں، بہت فراڈی ہیں۔ تو آئی واز کمپیلڈ کہ میں جا کے ایکچوئل پوری کی پوری شہباز شریف صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے اس کو میں دیکھوں، اور پھر میں نے اس کو بڑے تحمل اور بڑے صبر سے میں نے اس کو دیکھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں 57.52 کی یہاں ہے، اس سے بھی تھوڑی سی بڑی ہے، 1 گھنٹے سے زیادہ کی یہ پریس کانفرنس ہے۔ اب اس پریس کانفرنس میں ایکچوئل میٹ جس کے اوپر یہ دونوں اخباروں کی سٹوری ہے، ڈان کی، ٹریبیون کی اور بہت سے اخباروں کی، یہ 44 منٹ کے بعد شروع ہوتی ہے۔ یہ پریس کانفرنس شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ میں اپنا مائکرو فون ہٹا دوں بیکاز کئی دفعہ یہ دیکھیے ذرا، اس کو سنیں یہاں سے کہ پاناما سے اقامہ کیا ہوا، یعنی اصل کیس پاناما کا تھا اور سزا اقامہ میں ہو گئی، جو کہ اس کیس کا ذکر نہیں تھا اور اقامہ لے آیا گیا اس لیے کہ پاناما میں میاں نواز شریف کا دور دور تک نام نہیں تھا۔ اچھا، مائی اپالوجیز کہ اس میں نے پہلے سپیڈ زیادہ لگائی ہوئی تھی، میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ ظاہر ہے کہ شہباز شریف صاحب کی 1 گھنٹے کی پریس کانفرنس کو سننا خاصا جگر گردہ چاہیے اس کے لیے، تو میں نے اس کو ریپڈ سپیڈ پہ 1.75 پہ لگا کے اس کو میں نے سارا سنا۔ لیکن میں آپ کو اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے دکھاتا ہوں، یہ تو ابھی پہلے منٹ سے دیکھا ہے، اب اس کو یہ دیکھنا۔ ان کو علم تھا اس کا، لیکن وہ ایک پتھر دل کی طرح وہ اس سوچ کے حامل تھے کہ پاکستان کو خدا نخواستہ نقصان پہنچتا ہے، کوئی بات نہیں، یہ شریف خاندان کو پوری طرح دنیا میں رسوا کرو۔ اور مقصد اس کا کیا تھا کہ ڈیفڈ جو کہ برطانیہ کا ادارہ ہے جس نے، شہباز شریف صاحب نے اس سپیچ کے اندر یہ جتنے بھی اس کے میں آپ کو ٹکڑے دکھاؤں گا، جب یہ ساری پریس کانفرنس شروع ہوتی ہے تو ان کا سارا زور اس چیز کے اوپر ہے کہ شریف خاندان کے خلاف عمران خان نے کیا کچھ کیا۔ اصل میں جس نے کیا اس کا انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا، لیکن پاناما میں کیا ہوا، مریم نواز کی گرفتاری کا کیا ہوا، پھر ڈیلی میل کی پوری سٹوری جو ہے، کیسے میں پوری قوم دنیا کے سامنے، پوری پاکستانی قوم سرخرو ہو گئی ہے جب ڈیلی میل نے کہا ہے کہ نیب نے شہباز شریف کو بے قصور سمجھا ہے۔ نیب کو انہوں نے کوٹ کر کے وہ جو سٹوری کی ہے اس کا انہوں نے بہت ذکر کیا۔ پھر یہاں پر فائنانس منسٹر اسحاق ڈار صاحب بہت بولے، انہوں نے ذکر کیا۔ یہ سارا سلسلہ اگر آپ سنتے جائیں گے تو یہ اسی قسم کا ہے، میں آپ کو سناتا جا رہا ہوں۔
بالکل ایمانداری سے کہہ رہا ہوں، یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے معافی مانگ، ان ماؤں اور بچوں سے ڈیلی میل کی سٹوری کا ذکر کر رہا ہے۔ پاکستان کو ہماری جو معیشت ہے اس کو تباہ کیا، ہمارے خارجی تعلقات کو برباد کیا، ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر اپنا تحکمانہ انداز میں حکومت کی، یہاں پر شہباز اور شریف صاحب فرما جو رہے ہیں کہ ہمارے کیسے عمران خان نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا، خارجہ تعلقات کو تباہ کیا، فوج کو بڑا ذلیل کیا، فلاں چیزیں کی، یہ سب کچھ چل رہا ہے اسی حساب سے۔ سب قید تھے وہاں پر، مریم بیٹی ان کو ملنے آئی ہوئی تھی، وہاں پر ان کو باہر گاڑیاں آئیں، گرفتار کر کے لے گئی۔ اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کو کلین چٹ مل گئی۔ آپ کو شرم نہیں آئی؟ بتا چکا ہوں کہ اگر نواز شریف کی لیڈرشپ میں ہم نے دوائیاں مفت دی، ہم نے اس ملک کے اندر کھاد جو ہے وہ آدھی جو قیمت جو تھی سبسڈائز کیا، اربوں روپے کھاد دی سستی، تھوڑی سی آٹا پیشنس سستا رکھیے گا، دیا۔ میں بھی اصل چیز کے اوپر آتا ہوں۔ ان کو آصف زرداری صاحب کی بہن کو جیل میں بھجوانا ہے، سعد رفیق کو، جب دیکھ اور سکتے ہیں کہ اپنے شاہد عباسی یہ جو ہیری صاحب کو، پوٹر شو ہے وہاں پر اپنا 2 کمرے ہیں، ساتھ ایک ٹوائلٹ ہے، ایک کچنٹ ہے، ایک چھوٹا اسکول ہے، اپنی تکالیف کا ذکر کر رہے ہیں۔ پاکستان اللہ تعالیٰ نے چاہا آپ کی دعاؤں سے، پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی دعاؤں سے انشاءاللہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا۔ کچھ بات آپ سے، اچھا، اسی پریس کانفرنس کے اندر پاکستان کے فائنانس منسٹر جناب اسحاق ڈار صاحب جو ہیں، انہوں نے اکانومی کے حوالے سے بات کی۔ ان سے کسی نے ایک سوال یہ بھی پوچھا، خیر انہوں نے کہا کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا، یہ عمران خان کا پروپیگنڈا ہے۔ ایک ان سے کسی نے سوال پوچھ لیا کہ ڈالر کا ریٹ، آپ کا جو مارکیٹ ریٹ ہے اسٹیٹ بینک کا، وہ تو کچھ ہے، اور عمران خان نے کل اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے، پریس ٹاک میں کیا جو آن لائن کیے، 250 کا بھی پاکستان میں ڈالر نہیں مل رہا ہے، آفیشیل ریٹ 224 کے قریب ہے۔ اس پہ اسحاق ڈار صاحب نے یہ جواب دیا کہ آفیشیل ریٹ میں اور جو مارکیٹ ریٹ ہے اس میں 10-12 کا، الگ 10-12 کا نہیں ہے، 25 کا فرق چل رہا ہے، اس سے بھی زیادہ کا ہے۔ تو اتنا فرق تو ہوتا ہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان سے منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، پاکستان سے ڈالر جو ہے وہ اسمگل ہو رہا ہے۔ مجھے اس پہ آپ کو بھی ہنسی آنی چاہیے، کیونکہ اس پاکستان کی تاریخ میں گزشتہ 20-25-30 برس میں کہ کسی شخص کے اوپر سب سے زیادہ شک رہا ہے اور ان کے اوپر الزام لگا ہے منی لانڈرنگ کا، تو وہ اسحاق ڈار صاحب ہے۔ اب میں آتا ہوں اس چیز پہ جس کے اوپر ان سارے اخبار، اچھا پھر یہاں پر اس پریس کانفرنس کے اندر ایک جرنلسٹ کا بھی خاصا بڑا گروپ بیٹھا ہوا ہے جو یہاں پر سوال پوچھ رہا ہے، یہ آپ پاستا دیا ہے، اس پہ کمنٹ کریں گے۔ یہ گھڑی عمران خان کی نہیں تھی، یہ گھڑی 22 کروڑ عوام کی عزت تھی۔ یہ گھڑی اس کے اوپر، جس طرح میں نے کہا کہ خانہ کعبہ کا ماڈل تھا، اس میں تو دنیا کے لحاظ سے، دین کے لحاظ سے، ہر حوالے سے انہوں نے پاکستان کے ساتھ بہت زیادتی کی، پاکستان کو بہت بدنام کیا، اس کا وہ ظہور۔ اچھا، مجھے احساس ہے کہ آپ لوگ بڑے پریشان اور بور ہو رہے ہوں گے کہ میں شہباز شریف صاحب کی پوری پریس کانفرنس کیوں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ میں ایک پوائنٹ آپ کو یہاں پہ سمجھانا چاہتا ہوں، وہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہاں پر 30-40 کے قریب ایسے جرنلسٹ بھی بٹھائے گئے جو شاید سارے تو نہیں ہوں گے منسٹری آف انفارمیشن کے کنٹرول پہ، لیکن جو سوال انہوں نے پوچھے ان کا لبے لباب یہ تھا کہ عمران خان ایک مجرم ہے، اس کو کب سزا ملنی ہے، عمران خان فراڈیا ہے تو آپ اس کا کچھ کر کیوں نہیں رہے، عمران خان نے قوم کو لوٹا ہے، کیا آپ عمران خان کو اتنی NRO 2 دیں گے، کیا کریں گے، مطلب ساری کی ساری پریس کانفرنس میں سوال پوچھنے والے جو ہیں وہ کہہ رہے تھے جو کہ منسٹری آف انفارمیشن چاہتی ہے کہ وہ کہیں، اور وہ یہ تھا کہ عمران خان کرپٹ ہے، عمران خان برا آدمی ہے، عمران خان ایک ڈیمن ہے، آپ اس کے ساتھ ہمدردی کیوں کر رہے ہیں، اس کا کچھ کر کیوں نہیں رہے۔ اب میں آتا ہوں اس اصل چیز کے اوپر، یہ آپ آئیں، میں دیکھ رہا ہوں، ڈھونڈ رہا ہوں، دس از دی 44th منٹ، یہاں سے سنتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی کم ہوا ہے، اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو 5.3 بلین تھا پچھلے سال، ملنے کی خواہش کی، میں نے کہا آپ کو ضرور ملے، اور دیکھیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں، انہوں نے بھی مذاکرات کا حصہ بنے۔ کیا بتا سکتے ہیں کہ ان مذاکرات کا ایجنڈا کیا ہے، اور کیا عمران خان کے جو سیاسی مستقبل ہے اس کے بارے میں جو NRO ہے وہ بھی اس ایجنڈے میں شامل ہے، اور آئندہ کی جو سیاسی حکمت عملی ہے، خاص کر جو ارلی الیکشن ہے، کیا اس پر بات چیت ہو رہی ہے؟ ایوان صدر میں جو
ایک بات بڑی انٹرسٹنگ نوٹ کریں کہ غور کریں اس پہ، ذرا غور کریں اور اشش کریں کہ سوال پوچھنے والے نے اپنے سوال کے اندر یہ کہا ہے کہ کیا عمران خان کو این آر او آپ لوگ دیں گے، اور کیا عمران خان کو جو این آر او دینا ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے؟ فائنانس منسٹر صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے وہ میری اجازت سے ہوئی. صدر صاحب نے ملنے کی خواہش کی، میں نے کہا آپ کو ضرور ملیں اور دیکھیں کہ پاکستان کی معاشی بقا، سلامتی، خوشحالی کے لیے ہم ایک کیا 100 قدم آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے. میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ ہم نے ریاست کو بچانے کے لیے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا دیا، قربان کر دیا. حقیقت میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں آپ کو میں کسی خوش فہمی میں نہیں ہوں، لیکن یہ کبھی قوموں کی زندگیوں میں ایسے موقع آ جاتے ہیں کہ پھر ایک بڑی ایک کاز کے لیے آپ کو قربانی دینی پڑتی ہے. تو ہم نے دی ہے، اور اس کے لیے اس کو سنبھالنے کے لیے ایک پوری جستجو ایفرٹ ہو رہی ہے. تو اس میں جب میں فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کے جب میں چارٹر آف اکانومی کی بات کرتا تھا تو کس طرح حقارت کے ساتھ اس کو ٹھکرایا جاتا تھا، بلکہ ایک سنگین مذاق کیا جاتا تھا کہ یہ این آر او مانگ رہے ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں ہیں. چھوڑے اس بحث کو، دل دکھتا ہے. لیکن آج بھی پاکستان کے 22 کروڑ عوام مفاد کے لیے، دیکھیے میں آپ کو سچی بات عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں اپنے ملک کے مستقبل کو تابناک بنانے کے لیے ہم تمام اپنے اختلافات بھلا سکتے ہیں، لیکن ایک ایسا شخص جو انا پرست ہے، جو دن رات جھوٹ بولتا ہے، قوم کو دھوکہ دیتا ہے، افواج پاکستان کو بدنام کرتا ہے اور موسم کش ہے، اس کے ساتھ آپ کیا مذاکرات کریں گے؟ اور قوم کا فیصلہ ہے کہ قوم نے اگلے الیکشن میں کیا فیصلہ دینا ہے. جو بھی قوم فیصلہ دے گی. اچھا لیں جی، میں اپنا مائکرو فون جو ہے ایکسٹرنل مائکرو فون یہاں پر ایڈ اور آئی ول اسٹاپ شیئرنگ دی اسکرین. اچھا اب یہ میں نے آپ کو اتنے تکلیف دہ مراحل سے اس لیے گزارا ہے، ایم شور کہ بہت سے لوگ چھوڑ کے چلے گئے ہوں گے، بہت سے لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ آپ ہمیں شہباز شریف صاحب کی پریس کانفرنس کیوں سنا رہے ہیں. میں نے پریس کانفرنس اس لیے آپ کو اس کے ٹکڑے سنائے ہیں کہ ایک تو کسی نے سنی نہیں ہوگی، مجھے پورا یقین ہے کہ کوئی نہیں سن سکتا، حالانکہ میرا تو کام ہے پروفیشنلی کہ میں سنوں، لیکن میں نے بھی یہ 1 گھنٹے سے زیادہ کی پریس کانفرنس صرف اس وقت سنی وین آئی واز انٹریگڈ، کیونکہ میں نے جب یہ ڈان کی ٹریبیون کی ہیڈ لائنز دیکھیں، ہیڈ لائنز بہت پازیٹیو تھیں، نیچے کوئی پازیٹیو چیز نہیں تھی، اور نیچے سے صاف لگ رہا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے جو ایک جملہ کہا بھی ہے ٹاکس کے حوالے سے، وہاں بھی عمران خان کے بارے میں سخت زبان استعمال کی ہے، سخت ان کے اوپر حملے کیے ہیں، ان کو کیریکٹر لیس کہا ہے، ان کو فراڈیا کہا ہے، ان کو جھوٹا کہا ہے. تو واٹ از دی سینس آف آل دیٹ تھنگ؟ بیکاز ڈان اور ٹریبیون اور بہت سے اخبارات جو ہیں اور جو بہت سے اور ٹیلی ویژن چینلز ہیں، انہوں نے اپنے ٹکرز اور ہیڈ لائن میں تو یہ پک کیا ہے کہ شہباز شریف عمران خان کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے، اور ایک ایسا لگ رہا ہے کہ ٹاکس ہو رہی ہیں. تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کی جو پولیٹیکل سسٹم ہے، جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس میں، اور جو اس وقت میڈیا ہے، یعنی گورنمنٹ آف دی ڈے اور میڈیا کے درمیان ایک انہولی الائنس اور نیکسس ہے کہ حکومت کی جو پولیٹیکل سیاسی ضروریات ہوتی ہیں اس قسم کی ہیڈ لائنز بنائی جاتی ہیں. سٹوری بھی دی گئی ہے تھرو دی ایسوسیٹڈ پریس آف پاکستان APP. یہاں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے پاکستان کی جو خبر رساں ایجنسیز ہیں ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. یہی APP جب کشمیر کے حوالے سے، ہندوستان پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، پاکستان US ریلیشن شپ کے حوالے سے، یہ کسی بھی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جب کوئی سٹوری ریلیز کرتی ہے تو اس کی کیا کریڈیبلٹی ہوتی ہے؟ جب آپ سٹوری روئٹرز میں دیکھتے ہیں، بلومبرگ میں دیکھتے ہیں، AFP میں دیکھتے ہیں، الجزیرہ میں دیکھتے ہیں، تو ان کی ایک پھر بھی کریڈیبلٹی ہوتی ہے، ان کے بھی انٹرسٹ ہے لیکن ان کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے. جب آپ ایک نیوز ایجنسی کو ٹوٹلی اپنے ہی مقاصد سے استعمال کرتے ہیں تو اس کی کوئی کریڈیبلٹی اور کوئی ٹرسٹ اس کا دنیا میں نہیں رہتا. اور پاکستان میں گزشتہ 50 60 70 برس سے اسی قسم کی ایک مینٹالٹی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. سو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پوری 1 گھنٹے سے زیادہ کی جو پریس کانفرنس ہے، اس میں شہباز شریف صاحب نے اور ان کے رفقائے کار نے 2 منٹ سے بھی کم ٹائم میں ایک ممکنہ ٹاکس کی بات کی ہے، جہاں ایک پلانٹڈ قسم کا کوشچن ان سے پوچھا گیا ہے. بیکاز اگر یہ کوشچن کو میں اس لیے پلانٹڈ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ کوشچن صرف یہ ہوتا کہ عمران خان نے مسلسل ٹاکس کی بات کر رہے ہیں، آپ نے پرائم منسٹر، آپ نے فائنانس منسٹر اسحاق ڈار صاحب کی پریزیڈنٹ کے ساتھ جو میٹنگز ہوئی ہیں اس کے نتیجے میں کیا ایک ارلی الیکشن کی ڈیٹ ہو سکتی ہے، تو آپ اس کو سمجھتے کہ یہ ایک نیچرل، قدرتی، نیوٹرل قسم کا کوشچن ہے
جو ایک رپورٹر نے آؤٹ آف انکوزیٹیونیس یا پروفیشنل ریسپانسبلٹی پوچھا ہے. لیکن اسی کوشچن کے اندر ایک درمیان میں پخ لگا دینا کہ عمران خان کو بھی کیا آپ اسی حوالے سے NRO دیں گے, یعنی عمران خان کو بھی معافی وغیرہ ملے گی, تو آپ کو کلیئرلی دیکھتے ہیں کہ یہ بھی ایک لوڈڈ قسم کا کوشچن ہے. اور اچھا, اب جنرل رول یہ ہے کہ جب پریس کانفرنسز دنیا میں کہیں پر بھی ہوتی ہیں, اگر آپ تحریک انصاف کی پریس کانفرنسز دیکھیے گے عمران خان کی, تو وہاں عمران خان سے یوزلی اینٹاگونسٹک کوشچن پوچھے جاتے ہیں جو دوسری سائڈ سے آ رہے ہوتے ہیں, اور وہ بیسکلی اس کی سائنس بڑی کلیئر ہے کہ جس میجر ڈیسیژن میکر سے آپ نے رسپانس ایلیسٹ کرنا ہوتا ہے تو آپ نے اس کو کنفرونٹ کرنا ہوتا ہے, یعنی آپ نے اس کی جو آرگومنٹ ہے اس کے خلاف آنا ہوتا ہے تاکہ وہ آپ کو زیادہ بہتر انسائٹ دے سکے اپنے پوائنٹ آف ویو میں. یہی پرنسپل ہے BBC نے جو پروگرام لانچ کیا تھا ہارٹ ٹاک, اور ہارٹ ٹاک ہی کا پرنسپل ہے ہر ٹیلی ویژن شو کا کہ آپ جو ہے بہت آپ جو ہے بیسکلی تعریف پہ مبنی سوالات نہیں پوچھتے, بلکہ آپ اینٹاگونسٹک کوشچن پوچھتے ہیں تاکہ آپ رسپانس ایلیسٹ کریں اپنے ویور کے لیے اور لوگوں کے لیے. لیکن یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی کوشچن, اگر آپ نے میں اس پریس کانفرنس کا لنک بھی آپ کو دے دوں گا, حوصلہ آپ میں سے ہونا نہیں لگا دیکھنے کا, لیکن جو بھی اس کو دیکھے گا آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں سارے کوشچنز جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف بولے گئے ہیں اور حکومت کے فیور میں وہ کوشچن پوچھے گئے ہیں, تعریفوں کے پل جو ہے وہاں پہ باندھ دیے گئے ہیں. دیٹ از وائی آئی کال اٹ دی ہیری پوٹر شو آف دی پاکستانی پالیٹکس. لیکن اس سے اب پتہ ہمیں کیا چلا, اس سے ہمیں پتہ یہ چلا کہ میسج تو یہ دیا گیا ہے میڈیا کے ذریعے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہیں وہ ایک اسٹیٹسمین کے طور پہ ایکٹ کر رہے ہیں, بڑے گریسفل ہیں, وہ بڑا کمپرومائز کرنے کو تیار ہیں, گو کہ عمران خان کا رویہ اچھا نہیں ہے لیکن وہ عمران خان سے بات کرنے کو تیار ہے. لیکن پوری جو پریس کانفرنس ہے وہ زہر سے بھری پڑی ہے عمران خان کے خلاف, اور کوئی ایسا الزام نہیں ہے جس میں آپ جس کو کیریکٹر اسیسینیشن کہہ سکتے ہیں جو اس میں عمران خان کے خلاف 1 گھنٹے سے زیادہ میں نہیں لگایا گیا. وچ ریزز دی کوشچن کہ اس پریس کانفرنس کا بنیادی مقصد کیا تھا. کیا اس پریس کانفرنس سے آپ عمران خان کی طرف ایک آلو برانچ ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہے تھے جو کہ ڈونر ٹریبیون کی ہیڈ لائن ہے, یا یہ پریس کانفرنس ڈیلی میل کی جو کلیریفیکیشن ہے اس پہ کیپٹلائز کرنے کے لیے تھی؟ کیا یہ پریس کانفرنس اسحاق ڈار صاحب نے اکانومی پہ ایکسپلینیشن دینی تھی اس کے حوالے سے تھی؟ کیا یہ پریس کانفرنس موجودہ جو اکنامک کرائسس ہے اس کی تمام تر ذمہ داری عمران خان پہ پھینکنے کے حوالے سے تھی؟ کیا یہ پریس کانفرنس کسی اور مقصد سے تھی؟ کیونکہ جس چیز کو پروجیکٹ کیا گیا ہے پاکستانی ٹیلی ویژن میں اور اخبارات میں وہ تو اس میں 2 منٹ سے بھی کم ٹائم پیریڈ میں آتی ہے, اور اس 2 منٹ کے اندر بھی وہ اوپن اینڈڈ پازیٹیو چیز نہیں ہے بلکہ وہ بہت زیادہ ایک نیگیٹو شکل میں پریزنٹ کی جاتی ہے. ناؤ اٹ کمز دی فائنل بٹ آف دی انالیسس. ان ساری چیزوں کو دیکھ کے ساتھ ہی ذہن میں یہ رکھیے کہ ابھی توشخانہ کے حوالے سے ایک ریفرنس جو ہے الیکشن کمیشن کا, اسلام آباد کی ایک ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے اپنا فیصلہ اس میں محفوظ رکھا ہے. جس اسکرپٹ کا میں نے ہمیشہ ذکر کیا اور میرے کانوں میں وہ پڑتا ہے, وہ اسکرپٹ یہ ہے کہ الیکشن تبھی ہو سکتے ہیں جب اہل عمران خان اور تحریک انصاف کو نیوٹرلائز کیا جائے, سپریس کیا جائے. جب تک عمران خان کی پالیٹکس کھڑی ہے الیکشن نہیں ہو سکتے. ایک عام جو فہم ڈسکشن میں ایسا لگتا ہے کہ الیکشن اس وجہ سے نہیں ہوں گے یا اکتوبر میں ہوں گے کیونکہ ایک لیگل ریکوائرمنٹ ہے, گورنمنٹ اپنا ٹائم مکمل کرنا چاہتی ہے. نہیں, یہ گورنمنٹ اپنا خالی ٹائم مکمل نہیں کرنا چاہتی. اگر گورنمنٹ کو اب سے 3 مہینے پہلے 4 مہینے پہلے یہ لگ رہا ہوتا کہ عمران خان کی پالیٹکس بیٹھ گئی ہے, ختم ہو گئی ہے, اس کے ساتھ عوام نہیں کھڑے ہیں, تو شاید پاکستان میں اگست میں الیکشن ہو گئے ہوتے, سپٹمبر میں الیکشن ہو گئے ہوتے, اکتوبر میں الیکشن ہو گئے ہوتے, اس سے پہلے ہو گئے ہوتے. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ جب تک عمران خان کی پالیٹکس ختم نہیں ہوتی ہے اس کے 2 طریقے ہیں. یا تو کوئی ایسی حکمت عملی ہو کہ تحریک انصاف ٹوٹ پھوٹ جائے, عمران خان کی پاپولیرٹی میں بہت شدت سے کمی آ جائے, بہت سے لوگ جیسے شاہ محمود قریشی ہیں اور لوگ ہیں, بڑے بڑے لیڈر ہیں, اسد عمر ہیں, فواد چودھری ہیں, یہ لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ دیں, اور بہت سے لوگ چھوڑ دیں پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں. بیکاز جو اسکرپٹ ہے وہ کہتا ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں سے ڈیزرشنز کروانی ہے, ان کے خلاف خوفناک قسم کے کیسز بنانے ہیں, عمران خان کو گرفتار کرنا ہے, اور پارٹی کی جو اپیل ہے اور فنڈنگ ہے اس کو ختم کرنا ہے, اور اس کے بعد کہیں جا کے الیکشن ہوں گے. اب 3 نومبر کو عمران خان کو قتل کرنے کی بھی کوشش کی گئی کوآرڈینیٹڈ گن اٹیک میں. اللہ نے ان کی زندگی محفوظ رکھی. میں آپ کو بتا چکا ہوں 1 سے زیادہ دفعہ کہ ان کی فیمورل آرٹری صرف 1 سینٹی میٹر دور تھی رپچر ہوتے ہوئے. اگر وہ رپچر ہو جاتی تو خدا نہ خواستہ اسی موقع پہ اگلے 10-12 منٹ میں عمران خان کی وہاں پہ ڈیتھ ہو سکتی تھی. تو اس کو کوئی مذاق نہ سمجھیں کہ کوئی ڈرانے والا حملہ نہیں تھا. عمران خان کو ایلیمینیٹ کرنے کی ایک کوشش کی گئی. بہت سے لوگ امریکہ میں پڑھے لکھے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان پہ ایک دوسرا بہت ہی
बेहतर कोऑर्डिनेटेड हमला भी हो सकता है, जिसमें क्योंकि वो कहते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पे भी 2 हमले किए गए थे। पहला हमला जो 18 अक्टूबर 2007 को हुआ, वो नाकाम हुआ, उसमें तकरीबन 150 लोग घायल हुए। फिर दूसरा हमला उन पे लियाकत बाग में हुआ ऑन 27 दिसंबर 2007, जिसमें वो जो है उनकी हिलाकत हुई, वो कामयाब हो गया वो पूरा प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर एक दूसरा हमला भी हो सकता है। सो 2 किस्म के गोल्स हैं, या तो इमरान खान की पॉलिटिक्स किसी तरह से कंट्रोल हो जाए, सप्रेस हो जाए, या इमरान खान को फिजिकली हम एलिमिनेट कर दें। तो ये इस वक्त की जो सूरत हाल नज़र आती है, और जो कुछ भी अक्स और इम्प्रेशन दिया जाता है इसके बारे में, ये गवर्नमेंट सीरियस नहीं है। हालांकि रोज़ आपको लगता है कि बड़े सीरियस हैं, कोई बड़े अच्छे मामला जो हैं वो इसके निकलने वाले हैं। अब एक मैं कमेंट और करके इसको बात को ख़त्म कर दूं। पीएमएलएन खास करके लेवल में, और बहुत से और जो लोग पीएमएलएन पीपीपी के साथ, एक सिविल सोसाइटी खड़ी है, एक बहुत सा मीडिया का हिस्सा खड़ा है, या एस्टैब्लिशमेंट के लोग खड़े हैं, ये सब ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हिजान की सी कैफियत है, एक पॉलिटिकल क्राइसिस है, ये इसलिए है कि इमरान खान एक वक्री किस्म का बंदा दरमियान में आ गया है। इसका दिमाग टेढ़ा है, ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, ये उस पूरे पॉलिटिकल ट्रेडिशन का जो रख रखाव का ट्रेडिशन है, जो ये चीज़ें चल रही थी एक ढकोसले के तौर पे छुपी हुई थी, ये उसका हिस्सा नहीं है, और इसने दरमियान में आके एक डिसरप्शन पैदा कर दी है। और अगर इसे कंट्रोल कर लिया जाए या मार दिया जाए तो पाकिस्तान की सारी पॉलिटिक्स जो है वो कंट्रोल में आ जाएगी। टू द एक्सटेंट दैट इमरान खान इज द पोस्टर बॉय ऑफ द पाकिस्तानी रेजिस्टेंस टू द स्टेटस को, पाकिस्तानी एलीट को जो इस वक्त एक चैलेंज दरपेश है, उसका पोस्टर बॉय इमरान खान है। देखिए, मैंने बारहा ये चीज़ एक्सप्लेन करने की कोशिश की, और मैं एक बार फिर ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो हम क्राइसिस देख रहे हैं उसकी 3-4 बड़ी वजूहात हैं। एक ये है कि गुज़िश्ता क्वार्टर सेंचुरी के अंदर 10-15-20 बरस में पाकिस्तान की आबादी के अंदर बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ है, और इस वक्त पाकिस्तान की आबादी अंदाजन 24-25 करोड़ के करीब है। दूसरा फैक्टर ये है कि इस डेमोग्राफिक चेंज का, कि इसके अंदर 65% के करीब लोग जो हैं उनकी उम्र 35 वर्ष से कम है। उसमें से बहुत बड़ी आबादी ऐसी है, परसेंटेज ऐसी है, जिसको रियासत और निज़ाम कोई मीनिंगफुल जॉब अपॉर्चुनिटीज़, जिसमें लोग अपने आप को डिफाइन कर सकें, पैसे भी बनाएं, लेकिन अपनी ज़िंदगी में कोई मकसद ढूंढ सकें, वो जॉब अपॉर्चुनिटी उनके पास नहीं है। और फिर तीसरी एक और बहुत बड़ी वजह ये है कि इसी टाइम पीरियड में जो अल्टरनेट मीडिया है, सोशल मीडिया है, जिसको कि रियासत के लिए कंट्रोल करना मुमकिन नहीं है, बिकॉज वो इतने मल्टीपल फोरम्स उसके खुल गए हैं कि वहाँ लोगों को बहुत बेहतर इन्फॉर्मेशन मिलती है। और ग्लोबल मीडिया का राइज भी इस किस्म का हुआ है कि जो लोग यूट्यूब पे आ सकते हैं, फेसबुक पे आ सकते हैं, ट्विटर पे आ सकते हैं, डिफरेंट जगहों पे आते हैं, उनको बहुत सी क्वालिटी इन्फॉर्मेशन मिलती है। और हंड्रेड्स ऑफ वेबसाइट्स भी ऐसी हैं जो उनके सामने इन्फॉर्मेशन लेके आते हैं। वो इन्फॉर्मेशन ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान के हवाले से हो, वो इन्फॉर्मेशन दुनिया के हवाले से भी है कि दुनिया में डेमोक्रेसी है, वहाँ क्वालिटी ऑफ लाइफ किस किस्म की है। तो इन सब चीज़ों ने मिल के पाकिस्तान के अंदर, मिडिल क्लास के अंदर एक हिजान पैदा किया है। वो चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी भी बेहतर हो, उनके बच्चों को बेहतर मुस्तकबिल मिले, उन्हें ज़िंदगी में तरक्की करने की अपॉर्चुनिटीज़ मिले, और वो ये जो एलीट कैप्चर है उसके ख़िलाफ़ उनके अंदर जज्बात जो हैं वो पैदा हुए हैं। इसी टाइम पीरियड में एक चीज़ ये भी हुई है कि जो एलीट कैप्चर पाकिस्तान में छुपा हुआ था, वो इसकी वजह से एक्सपोज भी हुआ है। कुछ मुझे ऐसा लगता है कि 2008 के बाद से इस एलीट कैप्चर की जो पेनिट्रेशन पावर है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, और इस एलीट कैप्चर ने पाकिस्तान के रियासती इदारों के अंदर भी, थैंक्स टू द एफर्ट्स बाय नवाज शरीफ साहब एंड जरदारी साहब, पेनिट्रेट किया है। इदारों के अंदर भी इस एलीट कैप्चर ने पेनिट्रेट किया। ये वो मसले हैं जिनका इमरान खान की ज़िंदगी से ताल्लुक नहीं है। आम लोग यही समझते हैं। इसी तरह लोग जब कहते हैं मायूसी में कि अगर इमरान खान घायल हो गए और इमरान खान को इन्होंने उड़ा दिया तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। इमरान खान ने इनफैक्ट इस पूरे सिस्टम को एक सहारा दिया हुआ है, बिकॉज ये जो डिफाइंस और जो रेजिस्टेंस है वो इमरान खान के साथ खड़ी है, इमरान खान के नीचे खड़ी है। अगर खुदा न खास्ता ये लोग इमरान खान को एलिमिनेट कर देते हैं तो कुछ अरसे के बाद पाकिस्तान के अंदर डिफरेंट किस्म की सरकश रिबेलियस लीडरशिप पैदा होगी, जो अनकंट्रोल्ड होगी, जिसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता होगा, जिसके खिलाफ वायलेंस करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो खुद भी बड़ी वायलेंट होगी। सारा जो पॉलिटिकल साइंस का लिटरेचर है और जो हिस्ट्री है दुनिया की, वो हमें यही बताती है कि अगर किसी रेजिस्टेंस के ऊपर एक लीडर खड़ा होता है तो उस लीडर के साथ नेगोशिएशन करनी चाहिए, उस लीडर को उड़ाना नहीं चाहिए, बिकॉज अगर आप उसको नलीफाई करते हैं, उड़ा देते हैं, तो उससे बहुत ज़्यादा एग्रेसिव किस्म का एक ऐसी लीडरशिप निकलती है, हेडलेस चिकन्स के तौर पे एक लीडरशिप जो है वो नीचे से इमर्ज कर सकती है। क्योंकि इश्यूज जो हैं वो पाकिस्तान के इकोनॉमिक फेलियर में है,
اس کی ڈیٹیل کے حوالے سے میں پھر بات کروں گا کہ پاکستان کا اکنامک فیلئر جو ہے وہ اتنا شدید کیوں ہے. اللہ پاکستان کو سلامت رکھے اور پاکستان کے لوگوں کو، ہم سب کو موقع دے کہ ہم پاکستان کو اس کالی یوگ اور تاریک رات سے نکال سکیں. تھینک یو. انشاءاللہ.